तहफ़्फ़ुज़ दीन का कारवां रवां दवां, उलमा का साथ दो आओ सब के सब। मेरे अजीज दोस्तों, दुनिया ने देख लिया कि थोड़ा सी सब्र करने के बाद अल्लाह ताला की मदद और नुसरत किस तरीके से आ रही है। इसी तरीके से मदारिस को दहशतगर्दी का अड्डा बताया जा रहा था, इसी तरीके से उलमा को जो है दहशतगर्द बतलाया जा रहा था। अल्लाह ताला ने वो हालात को भी तब्दील किया। दुनिया ने देखा मदारिस के अंदर आकर बड़े बड़े हुक्काम आए, कलेक्टर एसपी आए, उन्होंने देखा कि यहाँ पर तो बच्चों को खाने के लिए और इनको रहने के लिए सही इंतज़ाम नहीं है, यहाँ पर कैसे वो हथियारात का इस्तेमाल कराएंगे या हथियारात रखेंगे। तो ऐसे जो जालिम किस्म के लोग थे, जिन्होंने बदनाम करने के लिए मदारिस को बदनाम करने के लिए प्लान बनाया था, अल्लाह ताला ने उन्हें भी शिकस्त फाश दी है। हर जगह दहशतगर्दी का अड्डा अगर कुछ था तो इनकी नज़रों में वो मदरसा था। अब अल्लाह ताला ने उसमें से निकाला है। ये बेबुनियाद इल्ज़ामात को अल्लाह ताला ने ख़त्म किया है। आइए देखिए, इन मदारिस के अंदर इंसानियत नवाजी की तालीम होती है, मसावात की तालीम होती है, सेकुलरिज्म का जो है अलमबरदार बनाया जाता है और वो एजुकेशन दिया जाता है कि जिसके अंदर कूट कूट कर इंसानियत भरी हुई रहती है। सिर्फ मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक करना, सिर्फ मुसलमानों की मदद करना नहीं सिखाया जाता, बल्कि हर भारतीय की, हर हिंदुस्तानी की मदद करना सिखाया जाता है। यही वजह है कि लॉकडाउन के अंदर सैकड़ों ऐसे मनादिर अल्लाह ताला ने दिखाए हैं कि मुसलमान दाढ़ी और टोपी वाला सड़कों पर खड़े रहकर जो है लोगों को खाना खिला रहा है, सड़कों पर खड़े रहकर लोगों को पानी पिला रहा है, सड़कों पर खड़े रहकर उनकी खिदमत कर रहा है, अपनी गाड़ियां पेश कर रहे हैं, उनको घरों तक के पहुंचा रहे हैं, उनके छालों में मरहम लगा रहे हैं, उनके बच्चों को सीने से लगा रहे हैं। दुनिया ने देखा कि इस कदर जो है लॉकडाउन के अंदर मुसलमानों ने वो अजीम खिदमत दी है, और भी दूसरी कौमों के लोगों ने, दूसरे मज़ाहिब के लोगों ने, हमारे सिख भाइयों ने और क्रिश्चन भाइयों ने, हमारे हिंदू भाइयों ने, जो संजीदा किस्म के इंसाफ पसंद हिंदू है, उन तमाम ने जो है ऐसी खिदमत की है, ऐसी खिदमत की है कि रहती दुनिया तक के उनका नाम बुलंद रहने वाला है। उनके नाम को लोग ये जो है ताज़ा करने वाले हैं, उनसे सबक हासिल करने वाले हैं। ये लॉकडाउन के अंदर जो इस्लामी तालीमात के मुताबिक जो मुसलमानों ने तारीख़ी कारनामा अंजाम दिया है, मेरे अजीज़ दोस्तों, उसको बाकी रखने की कोशिश करना चाहिए। देखिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिल जार हक़, उन पड़ोसी का तुम्हारे ऊपर हक़ है, हर इंसान का तुम्हारे ऊपर हक़ है। यही वजह है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारे घर के अंदर कोई तुम सब्ज़ी तैयार कर रहे हो, रोटी तैयार कर रहे हो, खाना बना रहे हो, तो अपने पड़ोसी का ख्याल करके कुछ थोड़ा सा इजाफ़ा कर लिया करो और अपने पड़ोसी तक के उसको पहुँचाने की कोशिश करो। मेरा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता, वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता, वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता जिसका पड़ोसी भूखा सोए और ये पेट भर कर खाना खा ले। तो ईमान की अलामत और ईमान का दर्जा और ईमान की ताजगी किन जुमलों के अंदर है, उसे हमें तलाश करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए कि सब तक के ये चीज़ जो है पहुँचे। अल्हम्दुलिल्लाह, उस चीज़ को लॉकडाउन के अंदर जो आपने गरीबों को खाना खिलाया, मज़दूरों की मदद की, उसको बाकी रखने का फिर एक तरीक़ा यही है कि अब जब हमारी मसाजिदें इंशाअल्लाह खुल जा रही हैं तो हमारी हर मस्जिद को एक सेंटर बनाए, हम हर मस्जिद के अंदर एक लंगर खाना कायम करें। हर मस्जिद के अंदर हम कोशिश करें कि अतराफ़ अकनाफ़ के अंदर जो मुस्तहिक़ीन रहते हैं, गरीब रहते हैं, बेवा रहते हैं, यतीम रहते हैं, उन तमाम को इस दस्तरखान से 2 टाइम की रोज़ी मिलने लगे। और बहुत आसान फार्मूला है, जिसको समझना है उन मसाजिद में आकर हम इंशाअल्लाह वो फार्मूला बताएंगे, वो प्लानिंग बताएंगे कि जिसकी वजह से आप आसानी से जो है इन गरीबों और यतीमों की हमेशा खिदमत कर सकते हैं। इसके लिए लाखों रुपया, करोड़ों रुपया जमा करने की ज़रूरत नहीं है। कतरे कतरे दरिया बन जाता है। हर आदमी 1 किलो 2 किलो आटे से रोटी बनाकर मस्जिद में लेकर आए, हर आदमी अपनी बिसात के मुताबिक जो है सालन बनाकर लेकर आए और इस मस्जिद से एक लंगर खाना जारी हो जाए कि 100 लोग खाना खा रहे हैं, 50 लोग खाना खा रहे हैं।
میرے عزیز دوستو، وقت کی ضرورت ہے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کو جن لوگوں نے بھوکا رکھا تھا، امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے خاندان کے لوگوں کو جنہوں نے پیاسا رکھا تھا، آج یہ عاشورہ کے موقع پر ہم کو تھوڑی کوشش کرتے ہیں کہ شربت پلا کر دل کو تسلی دے دیتے ہیں۔ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے، یہ صرف 10 دن جو ہے امام حسین رضی اللہ عنہ کی یاد کر کے پھر اسے بھولنا، یہ صحیح پیغام نہیں ہے، بلکہ صحیح سبق یہ ہے کہ ہم زندگی بھر کے لیے واقعات کربلا سے ایک سبق حاصل کریں اور پورے عام مہینوں کے اندر 11 مہینے تک کے اس پیغام کو دوسروں تک کے پہنچانے والے بنیں، ہر مظلوم کی مدد کرنے والے بنے، ہر غریب اور محتاج کی مدد کرنے والے بنے۔ امام حسین رضی اللہ عنہ اور شہدائے کربلا نے جو واقعات جو جس طریقے کے چھوڑے ہیں، ان سے ہمیں جو سبق ملتا ہے اسے حاصل کرنا چاہیے، اسے دوسروں تک کے ایک میسیج اور پیغام کے طور پر پہنچانا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میرے عزیز دوستو، عاشورہ کا روزہ ہم رکھیں گے، بڑی فضیلت روایتوں میں آئی ہوئی ہے یقیناً، لیکن وہاں پر بھی ایک نقطہ جو گزشتہ جمعہ بھی میں نے ذکر کیا تھا، پھر ذہن کے اندر رکھ لیجئے، پھر اس کی یاد تازہ کر لیجئے، پھر اسے دوہرا لیجئے کہ آقا مدینہ سرکار دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خالف الیہود، یہودیوں کی مخالفت کرو۔ وہ ایک دن کا روزہ رکھتے تھے، ہم 2 دن کا روزہ رکھیں گے، ہم 9-10 کو رکھیں گے یا 10-11 کو رکھیں گے۔ عبادت میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، روزے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کی مشابہت کو برداشت نہیں کیا ہے، تو عام زندگی میں کیسے برداشت کریں گے؟ یہود و نصرانی کے طریقے کو اپنے گھروں کے اندر مت لی جائیے، اپنے شادی بیاہ میں ان کے طریقوں پر جو ہے خوشیاں مت منائیے۔ آپ کوشش کیجئے کہ آقا مدینہ سرکار دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنتوں کو آپ اور ہم زندہ کرنے والے بنے۔ میرے عزیز دوستو، عاشورہ میں یقیناً جو ہے وہ جذبات ہوتے ہیں، وہ حالات کو دیکھ کر ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم اگر روزہ رکھ رہے ہیں تو اپنے خالق اور مالک کو راضی کر رہے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ بڑی سے بڑی مصیبت اگر آ جائے، بڑی سے بڑی پریشانی اگر آ جائے، بڑے سے بڑے مظلومیت کا وقت ہمارے پاس اگر آ جائے، تو ہم رجوع اللہ کی کیفیت سے، تعلق مع اللہ کی کیفیت سے اپنے خالق اور مالک کو راضی کر سکتے ہیں۔ عبادتوں کے ذریعے سے ہم اپنے خالق کو راضی کر سکتے ہیں، سجدے کے ذریعے سے ہم اپنے خالق اور مالک کو راضی کر سکتے ہیں، دعوت اور دعا کے ذریعے سے اپنے خالق اور مالک کو ہم راضی کر سکتے ہیں۔ ہمارا کام ہے کہ خوشی یا غمی ہو، اس موقع پر سب سے زیادہ ہم کسی کو اگر راضی کرنے کی فکر کریں تو وہ خالق کائنات احکم الحاکمین رب العالمین کو راضی کرنے کی ہم کوشش کریں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ماہ محرم الحرام میں یقیناً کچھ خرافات بھی ہوتے ہیں، کچھ ذہنی طور پر لوگوں کے ذہنوں میں بہت زیادہ غلط چیزیں بھی بیٹھی ہوئی ہے۔ اکثر لوگ اسے غم کا مہینہ ہی سمجھتے ہیں، نحوست کا مہینہ سمجھتے ہیں، اور بہت سارے لوگ اس میں شادی بیاہ کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے ہیں۔ بہت ساری غلط فہمیاں اور غلط روایتیں اور غلط باتیں اس مہینے سے متعلق لوگوں کے درمیان میں ہیں۔ سیرت حسین پڑھیے اور روایتوں میں ماہ محرم الحرام سے متعلق جتنی احادیث ہے اور قرآن پاک کے اندر جو اشارہ ہے، اس سے ایک پیغام ملتا ہے۔ میں نے قرآن پاک کی جو آیت تلاوت کی تھی، اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولكن لا تشعرون۔ جو اللہ کے راستے کے اندر انتقال کر جاتے ہیں انہیں تم مردہ مت کہو، بل احیاء، بلکہ وہ تو زندہ ہے اور تم اس کے سلسلے میں شعور نہیں رکھتے ہو۔ دوسری جگہ فرمایا بل احیاء عند ربهم یرزقون، وہ زندہ ہیں اور رب کے پاس سے روزی دیے جاتے ہیں۔ شہادت جو ہے ایک زندگی ہے، شہادت اللہ کو مطلوب اور مقصود ہے۔ شہید جو ہے زندہ کہلاتا ہے، اس لیے زندہ لوگوں کا ماتم نہیں ہوتا ہے۔ زندہ لوگوں کو اس سلسلے میں، شہادت کے درجے پہ جانے والوں کے سلسلے میں جو ہے بہت زیادہ غم نہیں منایا جاتا ہے۔ آج جو کرونا وائرس کی وبا ہے، اس میں بھی جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، علماء نے لکھا ہے کہ یہ بھی ایک شہید کا درجہ پا رہے ہیں۔
अल्लाह ताला तमाम कोरोना वायरस से मरने वाले, इंतकाल करने वालों को शहादत का दर्जा अता फ़रमाएँ, उनके मरहूमीन के तमाम घर वालों को सब्र जमील अता फ़रमाएँ, हिम्मत अता फ़रमाएँ। आइए हम अहद करें कि माह मुहर्रमुल हराम में जो पैगाम हमें इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने और शुहदाए करबला ने दिया था, हम ज़िंदगी के भर के अंदर दूसरों तक के पहुँचाने वाले बनेंगे। अल्लाह ताला मुझे आप तमाम को अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। है हिंद में अनोखा मरकज़ तहफ़्फ़ुज़ दीन, ये दी का तर्जुमा है मरकज़ तहफ़्फ़ुज़ दीन।